दिन खिप्रो बड़ी खुशी होती है। पूछे। हाँ, तीसरी कॉल है। आप पूछे जी अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाइए भाई, क्या पूछेंगे आप? ये है कि एक हदीस में आता है कि ये अपना दुआ जो है, दुआ दुआ करना, हाँ हाँ, ये तकदीर को जो है वो तब्दील कर सकती है। क्या करता है? तकदीर जो अल्लाह ताला का लिखा होता है ना, हाँ हाँ, वो दुआ के जरिए वो तब्दील हो सकती है। तकदीर को दुआ जो है वो डाल सकती है या तब्दील कर सकती है। दुआ से तकदीर तब्दील हो जाती है। हाँ, ये जो है वो इस तरह वो एक हदीस में इस तरह आता है कि जो है वो अल्लाह ताला जो तकदीर लिख दी है ना, हाँ, वो तब्दील नहीं हो सकती क्योंकि वो खुद हो गए लिखे हुए। जी बिल्कुल बिल्कुल। मौलाना भी कई दफा यही बात बताते हैं कि अगर कोई तकदीर दुआ से बदलती है तो वो भी अल्लाह ने तकदीर के अंदर ही लिखा होता है। वो जरा वजाहत आपने जो मेरे भाई हदीस पाक फरमाई ना कि एक तरफ तो आता रोफात कलाम और जफात सौ के कलम उठा लिए गए हैं, स्याही तक पहुंच गई। दूसरी तरफ ये आता है कि हम दुआएं करते हैं तो फिर बदल जाती है तकदीर। ला युरुद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ। तो बात जैसे ताहिर साहब ने मेरी दोहरा दी ना, मैंने कई मरतबा ये तफसील से बयान किया वो कि हमारे देखने में वो मेरे भाई बदलती है, बदलता कुछ नहीं। जो कलम उठा लिए गए वहां ही लिखा होता है कि ये बीमार होगा, आगे होता है कि फिर ये दुआ करेगा तो फिर ये फैसला बदल दिया जाएगा और इसको शिफा दे दी जाएगी। लिखा वही होता है। जैसे मौलाना सैयद अनुशा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के हमारी जो है उनमें है कि कश्मीर के एक राजा ने, मुसलमान था इन डोगरों से पहले, उसका नाम भी लिखा है। उसने एक आलम दीन से पूछा कि क्या तकदीर बदल जाती है? तो उसने बहुत अच्छा जवाब दिया आलम ने कि बदल जाती है अगर दर तकदीर बाशुद, अगर वो बदलना भी तकदीर में हो, वरना जो फैसला ना कती कि ये नहीं बदलेगा, वो नहीं बदलता। जो पहले ही है ना पेंडिंग कि ये जो है इसकी उम्र 60 साल है, मगर अगर इसने सदका कर दिया तो 70 साल कर दी, पहले ही वह लिखी है। तो अगर उसने वो काम कर दिया तो हमारे ख्याल में है कि बदल गया, बदला वगैरह कुछ नहीं। अच्छा। तो सब कुछ वहां पहले ही था। नहीं, अब हम तो हुस्ने जानी रखते हैं ना कि कोई बीमार हो जाए तो बंदा कहता है कि यार दुआ, ये दवाई से नहीं बल्कि दुआ से ये बंदा ठीक हुआ। अच्छा, यही ताहिर साहब लिखा था ना कि दुआ करेंगे तो ठीक होगा। मगर लिखा ये भी वही पहले। बिल्कुल। बात तो सिर्फ ये है कि है यही था, दवाई से ठीक होगा या दुआ से ठीक होगा, ये सब पहले ही लिखा हुआ है कि बीमार होगा ये दुआ करेंगे या ये सदका करेंगे या दवाई खाएंगे। जो ये है ना कि अल्लाह ताला को माज़अल्लाह को नई बात सूझी हमारे बताने से, जो पहले उसके लिए नहीं, ये कुफ्र है। वो सब कुछ पहले से जानता कि ये दुआ करेंगे मैं कबूल करूंगा। हाँ, तो बदलता हमारे इंसानों के लिहाज से है कि हम समझते हैं कि बदल गया, अल्लाह के लिहाज से कुछ नहीं बदला। वहां पहले ही सब कुछ इल्म था कि ये होगा, बाद में ये होगा। जी बहुत बेहतर जी। चलिए, बहुत शुक्रिया भाई। अपने दोस्तों को भी बताएं और किसी मस्जिद के अंदर या किसी जगह पे ऐलान भी करवाएं इस प्रोग्राम के बारे में। और दोस्तों को हमारा फोन नंबर भी बताएं कि वहां से भी कॉल करें तो अल्हम्दुलिल्लाह खर्च कोई नहीं आएगा। नहीं खर्च, घर बैठे पंजाब से इंशाल्लाह आपके लिए कुरान और सुन्नत की आवाज आएगी। बड़ी खुशी होती है आपकी आवाज सुनकर। अल्लाह खैर करे, मेहरबानी जी। इसकी बारी भी आ जाए हदीस पाक की। जी आ गई जी इंशाल्लाह। वो कहते हैं कि बीबी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि कुरान करीम में नाजिल हुआ था कि वाज़े तौर पर 10 बार जी चूसने से या दूध पीने से हुर्मत साबित होती है। बाद अज़ां उसको मनसूख करके हुक्म दिया कि 5 बार चूसने से हुर्मत साबित होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात तक यही बात रही। सवाल पूरा हो गया जी। हो गया। अस्सलाम वालेकुम। जी बहन, हम फैसलाबाद से बोल रहे हैं जी, थोड़ा ऊंचा बोलिए। फैसलाबाद से बात कर रहे हैं जी, फरमाइए बहन। पहले मेरा गुर्दे का ऑपरेशन हुआ था, उसमें पथरी थी। अच्छा। तो फिर हो गई है। अब मैंने दवाएं लगवाई हैं और पूछना फिर दोबारा ना हो जाए कोई पढ़ने के लिए बताएं। जी मौलाना, बहन कह रही है कि गुर्दे में पथरी थी, अल्लाह इलाज करवाया, निकल गई, फिर दोबारा हो गई है। फिर हो गई जी, फिर हो गई। नहीं कहते हैं कोई बताए नहीं, दोबारा हुई है या आप चाहती हैं कि दोबारा ना हो? हाँ जी, दोबारा हुई है। अब दवाएं लगवाई है ना, फिर आप पूछना कि दोबारा ना हुई तो वसीफा बता दें आप। मतलब फिर ना हो। फिर ना जी, अल्लाह रहा। हाँ जी, दोबारा ना हो। अल्लाह करो, तंदुरुस्ती मांगनी चाहिए, अल्लाह से शिफा ही मांगनी चाहिए। तो मेरी बहन 131 मरतबा ना हाँ जी
صبح اور شام آپ یا سلام اچھا یہ پڑھا کریں، اول آخر درود شریف، اس کو ناگا نہ کریں، انشاءاللہ ہر تکلیف سے محفوظ رہیں گے۔ 131 بار یا سلام اور اول آخر درود شریف، اللہ شفا دے تندرستی کے۔ ہر روز فجر کے بعد؟ ہر فجر کے بعد بھی اور مغرب کے بعد بھی، یعنی صبح اور شام؟ صبح اور شام، پہلے بھی آگے پیچھے پڑھا جائے، کوئی دونوں وقت پڑھنا چاہیے۔ اچھا کرم فرمائے اللہ تعالیٰ۔ چلو ٹھیک۔ تو اس پر سوال کیا ہے پھر یہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں اب کیا حکم ہے آخر؟ اچھا جی اس کے بارے میں، رضاعت کے بارے میں۔ نا اس میں ہے کہ حدیث پاک کا مضمون پڑھا کہ پہلے جب اترانا یہ حکم کہ بچہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میں مولانا صاحب سے نا ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں اپنے خواب کے بارے میں۔ جی جی کہاں سے بات کر رہی ہیں بہن؟ فیصل آباد سے۔ جی فرمائیے، سن رہے ہیں مولانا آپ کی بات۔ مولانا صاحب سے مجھے یہ پوچھنا ہے کہ تقریباً 4-5 سال سے، بلکہ اس سے بھی زیادہ، میں ایک خواب نا مسلسل دیکھتی ہوں، مسلسل مین کے اکثر جی خواب میں دیکھتی ہوں کہ جیسے بارش ہو رہی ہے۔ جی جی کبھی تو سفید بارش جیسے ہوتی ہے، موسم بالکل روشن ہے اور اس میں بارش ہو رہی ہے، اور کبھی یہ کہ کالے بادل ہیں اور پھر بارش ہو رہی ہے، اور کبھی یہ کہ کیچڑ نہیں ہے، بڑی خوشگوار سی بارش ہے، اس میں بھیگتی بھی ہوں، اور کبھی یہ کہ کیچڑ ہے اور اس میں بھیگتی ہوں۔ ایک دفعہ پہلے بھی میں نے کسی سے ڈسکس کیا، انہوں نے تو مطلب یہی کہا کہ بہت اچھی ہے یہ تو، لیکن پتہ نہیں اتنی کانسٹنٹلی میں اس کو دیکھتی ہوں، اتنی کانسٹنٹلی میں نے اس کو دیکھا ہے، کبھی کبھی میں پریشان ہو جاتی ہوں۔ یعنی آپ نے سوال آپ کا پورا ہو گیا بہن؟ ہاں جی۔ یعنی بارش بار بار دیکھتی ہیں اور گزشتہ کئی برس سے دیکھ رہی ہیں، اور مختلف نوعیتوں کے اندر، کبھی اجلی بارش ہے، کبھی جیسے گٹائیں آتی ہیں، کبھی کیچڑ والی، اور کبھی بارش دیکھتی ہوں بس۔ بارش آپ دیکھتی، اب یہاں تو پڑھا نہیں ہوگا وہ سبستان رضا، نہیں وہ نہیں پڑھا، وہ شمع سبستان رضا نہیں ہوگا، اس میں بھی دیکھیں گے۔ مگر بہرحال میری بہن آپ جو ہفتے کر لیں، کتاب ہے تعبیر الرؤیا، لے آؤں گا، وہ لے آئے نا اگر ہے۔ چلیں بہن ایسا کر لیں کہ اپنے سوال کو نا اگلے ہفتے تک کے لیے جواب کے لیے ہماری معذرت قبول کر لیں، ذرا دیکھ کر اچھے طریقے، کیونکہ اٹکل سے نہیں بات کرنی چاہیے، خواب کا معاملہ بڑا نا اہم ہوتا ہے نا، اور جو آپ لگاتار دیکھ رہی ہیں، ویسے بظاہر ہے وہ تو دیکھ لیں گے کتاب ہے، یہ بات خوشی کی، جس نے بھی بتایا تھا نا بری بات نہیں، کیونکہ باران نے رحمت ہی کہتے ہیں نا، بارش جو ہے اللہ کی طرف ہے رحم سی، اس لیے بادل جو آتے ہیں کبھی سیاہ کبھی دوسرے، دونوں طرح کے بادل آتے ہیں، اور ان میں سے اللہ کی فضل سے آپ نے کوئی ایسی بری چیز نہیں بارش میں سے دیکھی، پانی برس رہا ہے، رحمت ہو رہی ہے، تو ہے تو یہ خواب مبارک، باقی تفسیر انشاءاللہ تعبیر سے رویا سے دیکھ لیں۔ بہن اگلے اتوار آپ کال کر لیں، یاد رکھیں انشاءاللہ ہو جائے گا مسئلہ۔ انشاءاللہ۔ میں اور بھی پوچھنا تھا، جی پوچھیں۔ مولانا صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گی میں کہ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ سے یہ پوچھا، آپ نے مجھے بتایا بھی، آج سے 4-5 ماہ پہلے، ہم 4 بہنیں ہیں، ہمارے گھر میں ہم جوان ہیں سب، کوئی رشتہ نہیں آتا، اگر آتا ہے تو وہ انجام تک نہیں پہنچتا، اور ہم لوگ تھوڑے سے مذہبی ہیں، ہمارا جی بھی یہی چاہتا ہے کہ اچھے لوگ ہوں، اللہ کے راستے پہ، تھوڑا اونچا بولیں بہن تاکہ اللہ کے راستے پہ چلنے والے ہوں، اللہ کے لوگ ہوں، اللہ والے ہونے چاہیے انشاءاللہ۔ تو ایسے لوگ ہمارے گھر ہیں، لیکن کچھ بھی مطلب نہیں ہوتا، خدا نہ خواستہ ایسی بات نہیں ہے، کوئی خاندان میں ایسی بات نہیں ہے، ہاں ٹھیک ہے فائنینشلی کچھ بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں، لیکن ہم سے بھی زیادہ غریب ہیں جو ہو جاتے ہیں، شادیاں ہو جاتی ہیں، لیکن کچھ سمجھ نہیں آتا، کبھی کبھی ایسے ہی بس ذہن سے چلا جاتا ہے، کسی نے کچھ کیا ہوا ہے، کوئی بندش کروائی ہوئی ہے یا کوئی ایسی چیز ہے، دل تو نہیں مانتا ایسی چیزوں پہ کہ اللہ کے حکم سے سب کچھ ہوتا ہے، لیکن ایسے ہی حالات جو ہے نا ان کو دباؤ کی وجہ سے آدمی پریشان ہو جاتا ہے، کمزور جو ہے